बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बात अब बढ़ती चली जा रही है और आखिरी ऑप्शन का जिक्र होने लगा है। आखिरी ऑप्शन, आप जानते हैं किसी भी मामले में जब आखिरी ऑप्शन की बात की जाती है तो एक एक्सट्रीम पोजीशन होती है कि जी हमारे पास अब आखिरी रास्ता ही रह गया है, या आखिरी ऑप्शन तक की बात अब क्यों हो रही है। इसी पर हम बात करेंगे। इसके अलावा कुछ बड़े इक़दामात का ऐलान किया गया है हुकूमत की तरफ से भी, उसको भी शामिल करेंगे। पहले खबर है सुहेल अफरीदी की। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा फिर आए, पेशावर से आए और इस्लामाबाद की तरफ उन्होंने रुख किया, अडयाला पहुंचे और अडयाला पहुंचकर उन्होंने भी धरना दे दिया। 8वीं दफ़ा आकर मुलाकात करने की कोशिश की अडयाला जेल में, अपने कायद से मुलाकात की इजाज़त नहीं मिली, फिर आगे बढ़ने की भी कोशिश की और वहीं पर फिर बैठकर धरना दे दिया। वहीं पर नमाज भी अदा की, दुआ भी की, खैरियत की भी दुआ की, अजानें भी दी हैं, नमाज भी वहाँ पर पढ़ी है। ये अब सिंबॉलिक भी है कि हम आते रहेंगे, यहाँ पर बैठेंगे। पहले खान की बहनें आई थीं, उन्होंने यहाँ पर धरना दिया था और इस यकीन दहानी पर ख़त्म किया था कि अगली दफ़ा मुलाकात करवा दी जाएगी। उसमें कुछ गारंटर्स भी थे, बीच में कुछ गारंटीज़ भी मिली थीं। अब सुहेल अफरीदी आए हैं। सुहेल अफरीदी पर दिन ब दिन प्रेशर बढ़ता जा रहा है, दबाव बढ़ता जा रहा है कि अली मीन गंडापुर की जगह आपको सपोर्ट इसलिए किया गया था कि आप रिहाई के लिए कुछ करेंगे, अगर आप भी नहीं करते तो फिर आपकी भी ज़रूरत नहीं है। तो लिहाजा अब उन पर भी प्रेशर बढ़ रहा है। अब वो धरना देकर बैठ गए हैं। अब जब भी वो आएंगे यहाँ पर बैठे रहेंगे, सोशल मीडिया, डिजिटल मीडिया इन्हीं को कवरेज देगा, इनके बयान सख्त होते चले जाएंगे तो मामला आगे उठेगा। फिर यहाँ आकर अगर एक वज़ीर आला एहतजाज भी करता है, धरना भी देता है और सवाल भी पूछता है कि हमें खैरियत के बारे में तशवीश है, हमारे कारकुन हमसे पूछ रहे हैं कि इतने दिन हो गए हैं, 3 हफ्ते से ज़्यादा हो गए, 22 दिन हो गए हैं, कोई पता नहीं, अफवाहें फैल रही हैं। BBC भी लिख रहा है, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस, इंटरनेशनल मीडिया लिख रहा है कि जी अफवाहें गर्दिश कर रही हैं, पता नहीं क्या हो गया है, कहीं ले गए हैं, जिंदा हैं, नहीं हैं, इस तरह की बातें हो रही हैं। तो इससे तो मामला और ज़्यादा ख़राब होंगे, इससे और ज़्यादा खलफिशार बढ़ेगा। तो हल ये है किसी न किसी की मुलाकात करवाई जाए। अब आखिरी ऑप्शन की बात करने लग गए हैं सुहेल अफरीदी, उसकी तफसील मैं आपके सामने रखता हूँ, क्यों वो ये बात कर रहे हैं। कहा हमारे पास आखिरी रास्ता भी है, इस पर गौर किया जा रहा है। अब ये आखिरी रास्ते की बात हो रही है, उसमें 4-5 ऑप्शंस पहले कहे गए हैं। अब ये सारे ऑप्शंस इकट्ठे इस्तेमाल होंगे। कारकुन कहते हैं कि खैबर पख्तूनख्वा के आने जाने वाले रास्ते बंद कर दिए जाएं, फिर यहाँ से जो बिजली सप्लाई हो रही है उसको बंद कर दिया जाए। कारकुन तो फिर जज्बात का इजहार करते हैं और इस तरह की बातें शुरू कर देते हैं कि ये कर दें, ये भी कर दें। इस तरह के ऐलानात वो चाहते हैं कि किए जाएँ। लीडरशिप की तरफ से कहा जाता है कि अभी शायद वो वक्त नहीं आया कि इस्लामाबाद की तरफ रुख किया जाए, क्योंकि ऐलान अगर होना है तो अडयाला जेल के अंदर से होना है। अडयाला जेल की तरफ आना है, यहाँ का रुख करना है तो भी अंदर से ऐलान होगा, अंदर से इजाज़त मिलेगी। तो फिर इसीलिए शायद मुलाकात की इजाज़त भी नहीं मिल रही कि अंदर से पता नहीं क्या ऐलान कर दिया जाए, क्या कप्तान डायरेक्शन दे दे, क्या फील्ड प्लेसिंग का कह दे, एक नया मसला खड़ा हो जाए। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल अफरीदी का कहना है कि हमारे पास आखिरी रास्ता भी है, इस पर गौर किया जा रहा है। रावलपिंडी में गोरखपुर नाके पर मीडिया से बात की, कहा तमाम कानूनी और जमहूरी रास्ते अपनाए हैं। मैं धरने में आना चाहता था मगर बानी PTI की बहनों ने मना किया। यानी जब वो धरना देकर बैठी थी, मैं भी आना चाहता था लेकिन बहनों ने मना कर दिया था। सुहेल अफरीदी ने साफ़ियों से सवाल किया, आप समझते हैं कि इस हुकूमत के पास कोई इख्तियार है? बानी PTI की हिदायत पर हुकूमत से मुज़ाकरात हुए लेकिन इनके पास कोई इख्तियार ही नहीं है। इनका कहना है कि 8 फरवरी को जो हुआ, 23 नवंबर को भी वही हुआ। इन 26 नवंबर को भी 23 नवंबर जो ज़िमनी इलेक्शन है तब भी वही धांधली हुई जो 8 फरवरी को हुई थी। ये समझते हैं कि अवाम का जमहूरियत से भरोसा उठ जाए। हालिया ज़िमनी इलेक्शन में 95% लोग वोट देने नहीं निकले। पंजाब के अवाम ने वोट ना देकर बानी PTI से इज़हार यकजहती किया। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने कहा कि बानी PTI से मुलाकात ना कराने पर हमारे खदशात बढ़ रहे हैं। मैंने किसी से बात करने की बात नहीं की क्योंकि इसके पास मैंडेट ही नहीं। IMF ने मौजूदा हुकूमत के खिलाफ चार्जशीट पेश की। साफ़ियों को चाहिए कि 5300 अरब की करप्शन पर बात करें। ये पैसा आम आदमी के टैक्स का पैसा है। बेरोज़गारी आसमान को छू रही है, नौजवान पाकिस्तान को छोड़कर जा रहे हैं। अच्छा, उसमें भी अब अजीब खबरें आ रही हैं कि जो लोग पाकिस्तान से जा रहे हैं उनके पास वर्क वीज़ा भी है, सब कुछ है, तो उनको ऑफलोड किया जा रहा है। ये एक अलग कहानी है। इस पर यह बात की जा रही है कि खदशात हैं कि ये इन ममालिक में जाकर फिर आगे कहीं और चले जाते हैं। और UAE और सऊदी अरब पाकिस्तान पर हर तरह के वीज़े की पाबंदी लगाने लगे थे, तो आखिरी वक्त पर यह बात हुई है और बड़ी सख्ती इस वजह से भी की जा रही है कि लोग कहीं और तो नहीं जा रहे। जिस वर्क परमिट की बात करें, इनके पास वो है, मसलन ड्राइविंग है का कहते हैं तो ड्राइविंग लाइसेंस है, अगर वहाँ ये कहते हैं मैं इलेक्ट्रिशियन हूँ तो क्या इनके पास कोई कोर्स का सर्टिफिकेट वगैरह है। इस वजह से कहा जा रहा है लोग ऑफलोड कर रहे हैं। लेकिन लोगों की शिकायत है कि हम पहले भी जाते रहे,
اس طرح ہماری ٹکٹ بھی ضائع ہو رہی ہیں, ہمارے پاس پہلے ہی پیسے نہیں ہوتے, قرض لے کر کوئی موٹر سائیکل بیچ کر دے رہا ہے, اس پر بڑی تفصیل لکھی جا رہی ہے. تو بے روزگاری اتنی ہے کہ جو لوگ روزگار کی تلاش میں ملک سے باہر جا رہے ہیں ان کے لیے بھی مسائل بڑھتے چلے جا رہے ہیں. اچھا جی, سہیل افریدی کا کہنا تھا کہ سوال ان سے بھی ہوگا جنہوں نے عوامی مینڈیٹ پر ڈاکہ ڈالا. NFC میں اپنے صوبے کا مقدمہ لڑنے کے لیے شرکت کروں گا. حکومت نے 4 مرتبہ NFC اجلاس ملتوی کیا ہے. یہ سب باتیں سہیل افریدی نے وہاں پر کی ہیں اور دھرنا دے کر بیٹھ گئے آخری اطلاعات تک. اب اس کا امپیکٹ جانا ہے کیونکہ یونائٹڈ نیشنز کا وفد بھی آیا ہوا ہے, انسانی حقوق کو, آزادی صحافت کو اس بارے میں سوال ہو رہا ہے, اور اس پر یقین دلا رہے ہیں وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ صاحب کہ جی پاکستان میں تو کمال ہے, آپ کی خدشات کوئی ہونے ہی نہیں چاہیے, اتنی یہاں پر انسانی حقوق کی آزادی ہے, صحافت بھی ہر طرح سے جی بڑا اچھا جا رہا ہے. وہ ان کو یقین دلائیں گے لیکن حقیقت چھپانا مشکل ہو جائے گا, جس طرح IMF نے سب کچھ بتا دیا ہے. تو یہ دھرنا بھی اس میں امپیکٹ ڈال سکتا ہے, بہنوں کی ملاقات نہ ہونا بھی اس میں امپیکٹ ڈال سکتا ہے, صحافیوں کے خلاف مقدمات, وکلاء کے خلاف, انسانی حقوق وکلاء کے خلاف ایمان مزاری اور ان کے خاوند ہادی علی چٹھا, ان کے خلاف مقدمات بھی یہ باتیں آپ دیکھیں نوٹ ہو سکتی ہیں. دیگر خبروں میں پنجاب سے بڑا فیصلہ, پیٹرول موٹر سائیکل رکشے کی پروڈکشن پر پابندی لگانے کا فیصلہ کیا گیا ہے. جو چنگچی رکشا آپ دیکھتے ہیں, اب یہ سستی ترین سواری سمجھ جاتی ہے, 3-4 لوگ 5-6 لوگ بھی اس میں بیٹھ جاتے ہیں, چند روپوں میں آگے پہنچ سکتے ہیں. دوسرا رکشا اس میں پرائیویسی ضرور ہوتی ہے لیکن یہ کہ اتنے لوگ نہیں بیٹھ پاتے اور اس میں پھر کرایہ بھی زیادہ ہوتا ہے. تو اب یہ کہا جا رہا ہے کہ اس کی پروڈکشن پر ہی پابندی لگ جائے گی. پنجاب میں پیٹرول موٹر سائیکل رکشے کی پروڈکشن پر پابندی لگانے کا فیصلہ ہوا ہے اور یہ اسموک کو کم کرنے کے لیے یہ فیصلے لیے جا رہے ہیں. اس میں خصوصی اجلاس میں فیصلے کیے گئے ہیں اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اس کی مرحلہ وار پروڈکشن بند کی جائے گی اور سرکاری اداروں کے لیے صرف الیکٹرک اور ہائیبرڈ گاڑیاں اور الیکٹرک موٹر سائیکل ہی خریدے جائیں گے. گھروں کی سطح پر پانی سے گاڑیاں دھونے کی مکمل پابندی اور رنگ دار کوڑے دان لگانے کا فیصلہ کیا گیا ہے اور صحت اور ماحول کو نقصان پہنچانے پر کوئی رعایت نہیں برتی جائے گی. پلاسٹک اور زہریلا دھواں پیدا کرنے والی اشیاء پر سخت پابندی ہوگی اور دھواں دینے والی گاڑیوں کی مستقل بنیادوں پر ٹیسٹنگ کے لیے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت مختلف ورکشاپس مقرر کرنے کی بھی منظوری دی گئی ہے. اور ایئر کوالٹی مانیٹرنگ نیٹ ورک قائم کیا جا چکا ہے. AQI فورکاسٹ سسٹم کے ذریعے اسموک پر نظر رکھنی ہوگی اور پھر یہ کہ جی 80% واقعات میں کمی لائی گئی ہے. جو فصلیں جلائی جاتی تھیں اس میں ڈرون سے نگرانی کی جائے گی. یہ ماحول کو بہتر بنانے کے لیے یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے. کوئک رسپانس سینٹر فورس قائم کی جا رہی ہے اور ایئر کوالٹی کو بہتر بنانے کے لیے کہا جا رہا ہے کہ جی ایمیشن ٹیسٹنگ سسٹم کے ذریعے 3 لاکھ گاڑیوں کی ٹیسٹنگ مکمل کی جا چکی ہے اور پھر 8500 cc وی کیمروں کی مدد سے انڈسٹری, کار واش اسٹیشن اور پھر جو ڈسٹ ہاٹ سپاٹ ہیں ان کی ڈیجیٹل نگرانی کی جا رہی ہے. تو کافی اقدامات کی اس میں تفصیل ہے. یہ خصوصی اجلاس ہوا ہے, بھٹوں کے بارے میں بھی کہا جا رہا ہے, پھر پلاسٹک کا, چربی لگلانے کے, تو اس کے لیے ہیلپ لائن کا بھی کیا گیا ہے. اور یہ کہ جی 112 کلومیٹر کے علاقے میں 21 لاکھ درختوں کا حصار بنایا گیا لاہور کے ارد گرد اور یہ شجرکاری کو فروغ دیا جا رہا ہے کہ زیادہ سے زیادہ درخت لگائے جائیں. اس طرح کے اقدامات لیے گئے ہیں. آخر میں سوشل میڈیا پر آ جاتے ہیں. PTA کو ٹک ٹاک سے غیر اخلاقی مواد ہٹانے کا حکم دیا گیا ہے. پشاور ہائی کورٹ نے سوشل میڈیا اتھارٹی کو فعال کرنے کا حکم دیا ہے اور کہا ہے کہ PTA کو ٹک ٹاک سے غیر اخلاقی مواد ہٹانے کے حکم دیتے ہوئے کہا کہ اس پر لائیو آیا جاتا ہے اور بیہودہ اور لغو گفتگو ہوتی ہے, عجیب و غریب حرکتیں کی جاتی ہیں. پشاور ہائی کورٹ کی جسٹس صاحبزادہ اسد اللہ اور جسٹس ڈاکٹر خورشید اقبال نے ٹک ٹاک پر غیر اخلاقی مواد شیئر کرنے کے خلاف کیس کی سماعت کی. وکیل درخواست گزار نے کہا کہ سوشل میڈیا پر غیر اخلاقی مواد شیئر ہوتا ہے. ٹک ٹاک لائیو گیم میں غیر اخلاقی اور غیر قانونی حرکات ہوتی ہیں کہ گیمز ہوتی ہیں, مقابلے ہوتے ہیں کہ جی اتنے پیسے اس کو بھیجیں گے, اتنے پوائنٹس ملیں گے اور ڈیئر کیا جاتا ہے کہ یہ کر کے دکھاؤ, یہ کر کے دکھاؤ. بیہودگی پھیل رہی ہے. غیر اخلاقی مواد کو بلاک PTA کرتی ہے جبکہ غیر اخلاقی مواد کی شکایت کے لیے پورٹل بنائے گئے ہیں. 2 رکنی بینچ PTA کو غیر اخلاقی مواد ہٹانے اور سوشل میڈیا اتھارٹی کو فعال کرنے کا حکم دے چکی. تو یہ اب حکم آ گیا, آپ دیکھتے ہیں اس پر عمل درآمد کتنا ہوتا ہے. بہت سے اس طرح کے واقعات سامنے آ رہے ہیں کہ سوشل میڈیا پر نوجوان, اس میں لڑکیاں بھی ہیں, عجیب و غریب حرکت کرتی ہیں. پھر دوسری طرف یہ بھی دیکھا گیا کہ لوگ تنگ آ کر پھر قانون ہاتھ میں لیتے ہیں اور اس طرح سے خود سزا دینے لگ جاتے ہیں. اس سے زیادہ پھر حالات خراب ہوتے ہیں. اپنا فیڈ بیک کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا کہ آپ کیا سمجھتے ہیں, یہ ٹک ٹاک پر واقعی مکمل پابندی لگا دینی چاہیے یا یہ جو سوشل میڈیا کا غلط استعمال ہے, خاص طور پہ غیر اخلاقی
جو مواد اپلوڈ کیا جاتا ہے اس کے خلاف کس طرح سے ایکشن لیا جا سکتا ہے. کیوں کہا جاتا ہے جی لوگ دیکھ رہے ہیں تو لوگ دکھا بھی رہے ہیں. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.